बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज 14 मई है और 10th इंग्लिश का ये लेक्चर है, सेकंड लेक्चर है। आज कल मैंने आप लोगों को जो है फर्स्ट चैप्टर और फर्स्ट पैराग्राफ रीड करवाया था। एक बात जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। अभी 100% एक तरह से तो कंफर्म है कि जो 9th में आपको प्रमोट कर दिया गया है, लेकिन आप लोग जो है वो हरगिज़ तैयारी मत छोड़िएगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करिएगा, क्योंकि कोई पता नहीं है, हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर आपसे कहा जाए कि कंपोजिट एग्ज़ाम दें, यानी 9th और 10th का इकट्ठा एग्ज़ाम दें। तो इसलिए आपको तैयारी रखना जो है वो लाजमी है। अभी से अपने आप को 10th के लिए तैयार करना शुरू कर दें। 10th और 9th की इंग्लिश को देखें तो 10th की इंग्लिश थोड़ी सी मुश्किल है। टाइम जो है वो भी आपके पास एग्जैक्टली उतना ही है जितना नॉर्मली एक टर्म में होता है। तो इसलिए आप लोगों ने ढीले नहीं पड़ना, अभी से तैयारी करना शुरू कर दें, तब आपकी इंशाल्लाह अच्छी तैयारी हो जाएगी। और दूसरी बात यह है कि ये जहाँ तक हमने पढ़ा है, हम मींस के जितनी देर 15 जुलाई तक तो अब कंफर्म है ना कि ये हमारी एकेडमी और स्कूल ओपन नहीं हो रहे, तो तब तक इंशाल्लाह हम 35% जो है 35 to 40% हमारा सिलेबस जो है वो कवर कर लेंगे। और ये सिलेबस जो हम कवर कर लेंगे जब एकेडमीज़ ओपन होंगी, तो इसको हम रीस्टार्ट नहीं करेंगे, इसको हम कंटिन्यू करेंगे। यानी जितना हमने पढ़ा है 35% से 40% हम उसी से आगे कंटिन्यू करेंगे। हम ये नहीं करेंगे कि दोबारा हम इसको शुरू से स्टार्ट करें। इसलिए ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत कीमती है, बहुत ज़्यादा कीमती है। तो आप लोगों को चाहिए कि अभी से इसकी तैयारी शुरू कर दें, अभी से मेहनत शुरू कर दें और इस टाइम को ज़ाया मत करें। बल्कि ये आप लोगों के पास एक एडवांटेज है कि आप लोगों के पास इतना ज़्यादा फ्री टाइम है। आप स्कूल भी नहीं जाते, आप एकेडमी भी नहीं जाते, कहीं भी नहीं जाते, सारा दिन आप घर पे हैं। तो अभी जो थोड़ा थोड़ा सिलेबस हम कर रहे हैं, आप इसको इतनी अच्छी तरह कर लें कि ये बाद में एट द टाइम ऑफ एग्ज़ाम आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो। उम्मीद है कि इस बात पर आप लोग जो है वो अमल करेंगे और अपना वक्त जो है उसको और ख़ुद को भी ज़ाया होने से बचाएंगे। अब जो है वो हम सेकंड पैराग्राफ इसका शुरू करते हैं। पहला वर्ड है प्रैक्टिकली। प्रैक्टिकली का मतलब होता है अमली तौर पर। प्रैक्टिकल का मतलब है अमल, तो प्रैक्टिकल का मतलब अमली तौर पर। प्रूव्ड साबित किया, जस्ट मुनसिफ, इक्विटेबल आदिल। असल में ये जो वर्ड है जस्ट है, इक्विटेबल है, फेयर है, इन सब का तकरीबन एक ही मतलब है, क्योंकि मुनसिफ को आदिल कहते हैं और उसी को दयानतदार भी कहते हैं। तो लेकिन चूँकि वर्ड ज़्यादा हैं, जब एक ही मीनिंग वाले ज़्यादा वर्ड इसलिए इस्तेमाल किए जाते हैं जब हम किसी चीज़ पर स्ट्रेस देना चाहते हैं। यानी जब राइटर किसी बात पर स्ट्रेस देना चाहता है तो वो एक ही मीनिंग वाले एक से ज़्यादा वर्ड्स को इस्तेमाल करता है। ठीक है, जस्ट का मतलब मुनसिफ, इक्विटेबल का मतलब आदिल, अदल करने वाला। अर्न हासिल की, पाई। अर्न का मतलब कमाना होता है, लफ्ज़ी मतलब अर्न का मतलब हासिल करना भी होता है। रेपुटेशन, शोहरत। रेपुटेशन का मतलब होता है शोहरत। फेयर का मतलब दयानतदार। फेयर के और भी बहुत सारे मतलब है, मतलब इसका मतलब आदिल भी है, मुनसिफ भी है, दयानतदार भी है, इसका मतलब ब्राइट भी होता है। उसके बाद डीलिंग का मतलब होता है लेन देन। वो लेन देन जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोगों के साथ करते हैं उसको कहते हैं डीलिंग। वॉज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, तामीर किया जा रहा था। तामीर किया जा रहा, वॉज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, तामीर किया जा रहा था। अरोज़ पैदा हो गया, अरोज़ पैदा हो गया। डिस्प्यूट झगड़ा तनाज़ा, डिस्प्यूट झगड़ा तनाज़ा। रिगार्डिंग के हवाले से, रिगार्डिंग के हवाले से। सेटिंग तनसीब, तनसीब का मतलब यानी नस्ब करना, अपनी जगह पे लगाना। ट्राइबल कबायली, ट्राइब कबीले को कहते हैं, तो ट्राइबल का मतलब कबायली। कॉन्फ्लिक्ट तसादम, झगड़ा। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब तसादम, झगड़ा। ये तो 9th की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव्ड। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित कर दिया। दैट नो वन, के कोई नहीं, कुड भी हो सकता, मोर ज़्यादा, जस्ट मुनसिफ, एंड इक्विटेबल और आदिल, दैन
دا رسول آف اللہ المائٹی، اللہ تعالیٰ کے رسول سے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر ثابت کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کے رسول سے زیادہ منصف اور عادل اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر ثابت کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کے رسول سے زیادہ عادل اور منصف اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ ایز اے ینگ ٹریڈر، ایک نوجوان تاجر کے طور پر، ایز کا مطلب ہوتا ہے کے طور پر، ینگ نوجوان، ٹریڈر تاجر، ایک نوجوان تاجر کے طور پر، ہی ارنڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارن کی، حاصل کی، دا گڈ ریپوٹیشن، اچھی شہرت، آپ نے اچھی شہرت پائی، آف بینگ، ہونے کی، این آنیسٹ، ایک ایماندار، فیئر، دیانتدار، اینڈ جسٹ، اور منصف، بزنس مین کی، بزنس مین کا مطلب کاروباری آدمی۔ ایک نوجوان تاجر کے طور پر آپ نے ایک دیانتدار، ایماندار اور منصف کاروباری ہونے کی اچھی شہرت پائی، یعنی آپ سب کو پتہ ہے کہ آپ وسلم بہت چھوٹی عمر میں ہے وہ تجارت کرتے تھے اور مال لے کر جایا جاتے تھے، حضرت خدیجہ بھی ان میں شامل تھی جن کا وہ مال لے کر جاتے تھے، تو چھوٹی عمر میں ہی آپ کی شہرت یہ تھی کہ آپ ایک دیانتدار اور ایماندار اور منصف کاروباری آدمی تھے۔ ہی آلویز ہیڈ فیئر اینڈ جسٹ ڈیلنگ، آپ ہمیشہ رکھتے تھے فیئر، منصفانہ، اینڈ جسٹ اور دیانتدارانہ، منصفانہ اور دیانتدارانہ ڈیلنگ، لین دین، ود آل پیپل، تمام لوگوں کے ساتھ۔ اصل میں فیئر اور جسٹ کا مطلب ایک ہی ہے، لیکن اب ہم نے اس کو چونکہ استعمال کرنا ہے تو اس طرح کریں گے کہ آپ ہمیشہ دیانتدارانہ اور منصفانہ لین دین رکھتے تھے، ود آل پیپل، تمام لوگوں کے ساتھ، آپ ہمیشہ تمام لوگوں کے ساتھ دیانتدارانہ اور منصفانہ لین دین رکھتے تھے۔ وین دا کعبہ واز بینگ کنسٹرکٹڈ، جب کعبہ تعمیر کیا جا رہا تھا، وین دا کعبہ واز بینگ کنسٹرکٹڈ، جب کعبہ تعمیر کیا جا رہا تھا، دیر اروز، پیدا ہو گیا، اے ڈسپیوٹ، ایک جھگڑا، امنگ، تنازع بھی کہہ سکتے ہیں، ایک ہی مطلب ہے، امنگ دا پیپل، لوگوں میں، ریگارڈنگ کے حوالے سے، دا بلیک سٹون، حجرہ اسود، بلیک سٹون کسے کہتے ہیں؟ حجرہ اسود، جب کعبہ تعمیر کیا جا رہا تھا تو لوگوں میں حجرہ اسود کے حوالے سے ایک تنازع کھڑا ہو گیا یا تنازع پیدا ہو گیا، جب کعبہ تعمیر کیا جا رہا تھا تو لوگوں میں حجرہ اسود کے حوالے سے ایک تنازع پیدا ہو گیا۔ ہی ڈیوائزڈ دا موسٹ ایکویٹیبل پلان، آپ نے ڈیوائز کیا، ڈیوائز کا لفظی مطلب اختراع کرنا ہوتا ہے، یہاں پہ پیش کیا، موسٹ ایکویٹیبل پلان، ایک انتہائی ایکویٹیبل، مناسب، پلان، منصوبہ، آپ نے انتہائی مناسب منصوبہ پیش کیا، فار دا سیٹنگ آف دا بلیک سٹون، حجرہ اسود کی تنصیب کے لیے۔ آپ سب نے پڑھ رکھا ہے کہ وہ کیا جھگڑا تھا، مختلف قبیلے کہہ رہے تھے کہ حجرہ اسود کو ہم نصب کریں گے کعبہ میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انتہائی مناسب منصوبہ پیش کیا ہے حجرہ اسود کی تنصیب کے لیے، آپ نے حجرہ اسود کی تنصیب کے لیے انتہائی مناسب منصوبہ پیش کیا۔ دس پلیزڈ ایوری ون، اس نے ہر کسی کو خوش کر دیا، کس نے؟ یعنی اس منصوبے نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، اس منصوبے نے ہر ایک کو خوش کر دیا۔ اینڈ سیوڈ دیم، اور انہیں بچا لیا، فرام اے ٹرائبل کانفلکٹ، ایک قبائلی تصادم سے، اور انہیں قبائلی تصادم سے بچا لیا۔ قبائلی تصادم کا کیا مطلب؟ یعنی قبیلوں کی آپس میں لڑائی سے، قبیلوں کی آپس میں جھگڑے سے بچا لیا۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ آپ کا سیکنڈ پیراگراف ہے، اس کو آپ ساتھ ساتھ تیار کرتے جائیے گا، بالکل بھی آپ لوگ جو ہے وہ سستی نہ دکھائیے گا، تبھی آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ کل اس کو کنٹینیو کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔